आप देख रहे हैं रोशन पाकिस्तान न्यूज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मेरे पाकिस्तानियों, इस वक्त आप देख रहे होंगे कि सारी दुनिया कोरोना वायरस की जंग लड़ रही है और हर मुल्क अपनी कैपेसिटी के मुताबिक लड़ रहा है। जो इस वक्त एक मुल्क कामयाब हुआ और अब तक सबसे कामयाब मुल्क रहा वो है चाइना। और चाइना ने अपने वुहान शहर जो था उनका वुहान, उधर उन्होंने तकरीबन 2 करोड़ लोगों को बंद कर दिया, लॉकडाउन कर दिया। और लॉकडाउन करके उन्होंने आज इस कोरोना की वायरस के ऊपर काबू पा लिया है। अगर हमारे भी चाइना के हालात होते तो मैं आपको यकीन से कहता हूं कि आज मैं पाकिस्तान के शहरों को बंद कर देता, सब मुकम्मल तौर पे बंद कर देता। लेकिन हमारा मसला ये है कि 25% हमारी आबादी शदीद गुर्बत में रहती है। मतलब कि 2 वक्त की ऐसे घराने हैं जो कि 2 वक्त की रोटी नहीं खा सकते, और उसके ऊपर 20% ऐसे लोग हैं जो गुर्बत की लकीर के इर्द गिर्द हैं। यानी अगर एक झटका पड़ता है तो वो भी उसके नीचे आ सकते हैं। तो हम बात कर रहे हैं तकरीबन 8-9 करोड़ लोगों की। तो अगर हम लॉकडाउन करते हैं और इन लोगों का हम ध्यान नहीं रख सकते, जो बिल्कुल बेरोजगार होकर घरों में बैठ जाते हैं, जिनके पास खाना पीना नहीं होता, तो ये कोई कभी ज़हन में डाल लें, कोई किसी किस्म का लॉकडाउन कामयाब नहीं हो सकता। लॉकडाउन अगर हम करें और हमारे कच्ची आबादियों के अंदर एक कमरे में 7-7, 8-8 लोग, उनको हम कहेंगे कमरों में बंद हो जाओ, और हम उनको खाना भी ना पहुंचा सकें, कोई लॉकडाउन कामयाब नहीं होगा। और अगर किसी का ख्याल है कि लॉकडाउन कामयाब हो जाएगा अगर हमारे डिफेंस के या इस्लामाबाद के बड़े सेक्टर्स के लोग अगर वो बंद रह जाए तो कामयाब हो जाएगा, कभी इसलिए कामयाब नहीं होगा कि ये एक ऐसी बीमारी है जो अमीर और गरीब में फर्क नहीं करती। अगर गरीब इलाकों के अंदर लोगों ने लॉकडाउन ना माना और वहां वो मिलते रहे, और वैसे भी मुश्किल कि अगर वो करीब रह रहे हैं और 6-6, 7-7, 8-8 लोग एक कमरे में, तो अगर हमारा ख्याल है कि अगर गरीब इलाकों में वायरस रहेगी और वो अमीर इलाकों में नहीं आएगी, ये हमें समझ आना चाहिए कि दुनिया में आज आप देख लें क्या हो रहा है। बर्तानिया के प्राइम मिनिस्टर को कोरोना वायरस हो गई है, तो ये कोई फर्क नहीं करती किसी। इसलिए ये सारी कौम मिलके इस वायरस के खिलाफ जंग लड़के सिर्फ जीत सकती है, ना कोई गवर्नमेंट जीत सकती है। किसी का अगर ख्याल है, अगर अमीर तरीन मुल्कों का ये हाल है आज, अगर अमेरिका का ये हाल है, तो आप खुद ही समझ लें सिर्फ वसाइल से ये कभी भी जंग नहीं जीत जा सकती। ये सारी कौम इंशाल्लाह जब मिलके लड़ती है तो तभी वो जीत सकती है। हमारे साथ हमसाया मुल्क में देख लें, उनकी हुकूमत ने फैसला किया या 2 या 3 दिन पहले कि सारा हिंदुस्तान को वो लॉकडाउन कर देंगे। आज वहाँ हालात देख लें, आज हालात ऐसे हैं कि उनके प्राइम मिनिस्टर ने कौम से माफ़ी मांगी है, और माफ़ी ये मांगी है कि हमने बड़ी सोचे समझे बगैर लॉकडाउन कर दिया था। और अब हिंदुस्तान का मसला क्या है? हिंदुस्तान का आज मसला ये है कि अगर वो इस लॉकडाउन को अब हटाते हैं तो कोरोना वायरस फैल जाती है, क्योंकि पब्लिक फिर से मिलना शुरू हो जाएगी, सड़कों पे आ जाएगी, काम शुरू कर देगी। और अगर वो लॉकडाउन को रखते हैं जिस तरह का उन्होंने लॉकडाउन किया है, तो लोगों का खदशा है भूख से मरने का। आज ही लोग सड़कों पे आ गए हैं, भूखे लोग हैं। अगर लोगों के पास खाना नहीं है तो उनको क्या फर्क पड़ेगा कि अगर वायरस से कोई लोग मरते हैं, नहीं, वो तो भूख से मर रहे हैं। तो इसलिए मैं आज आप सबको कहना चाहता हूं कि ये जंग हमने हिकमत से लड़नी है। सबसे पहले अपनी हिकमत इस्तेमाल करनी है, अपने मुल्क के हालात देखने हैं। हमारे मुल्क के हालात क्या हैं
کیا سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ جب ہم ملک کو لاک ڈاؤن کریں گے یا کسی علاقے کو لاک ڈاؤن کریں گے تو کیا ہم وہاں کے لوگوں کو گھروں میں کھانا پہنچا سکیں گے؟ اگر ہم یہ نہیں کر سکتے یہ لاک ڈاؤن کامیاب نہیں ہوگا. لہذا میں نے جو آج فیصلہ کیا، جو آج میں اناؤنس کرنے لگا ہوں آپ کے سامنے، ہم نے اب سوچا کہ ہماری طاقت کیا ہے. کیا ہم وسائل سے یہ لڑ سکتے ہیں؟ میں پہلے بھی سوال پوچھا. اب صرف میں آپ کو معذرہ کرنا چاہتا ہوں امریکہ کا اور پاکستان کا. ہم نے اپنے بڑی مشکلوں سے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا ریلیف پیکج دیا ہے. وہ بنتا ہے تقریباً $8 ارب. امریکہ نے بھی ایک ریلیف پیکج دیا ہے، وہ بنتا ہے $2000 ارب. تو ظاہر ہے کہ وسائل تو ہمارے پاس نہیں ہیں. تو ہمارے پاس کیا چیز ہے؟ ہمارے پاس دو چیزیں ہیں. سب سے بڑی چیز ہمارے پاس ایمان، جو قائد اعظم نے شروع میں پاکستان کی جب ہمارا جو موٹو بنائی تھی یونٹی فیتھ ڈسپلن، اس میں ایمان سب سے بڑی ہماری طاقت ہے. اور یہ کیوں بڑی طاقت ہے؟ کیونکہ ایمان کی وجہ سے پاکستان کی وہ قوم ہے جو دنیا میں 4 یا 5 ملک ہیں جو سب سے زیادہ خیرات دیتی ہے. دوسری ہماری طاقت کیا ہے؟ ہمارے نوجوان آبادی. اس وقت دنیا کی ہم دوسرے نمبر پہ سب سے نوجوان آبادی ہے. ان دو طاقتوں کا اب ہم نے استعمال کرنا ہے. کورونا کی یہ جو وائرس کا مقابلہ کرنے کے لیے اور جنگ جیتنے کے لیے یہ ہیں دو پاکستان کی طاقتیں. تو پہلی چیز تو آج میں وہ جو اناؤنس کر رہا ہوں، جو میں نے پہلے کہہ بھی دیا تھا میڈیا پہ، کہ کورونا کی ریلیف کے لیے ٹائیگرز فورس میں اناؤنس کر رہا ہوں. یہ جو ٹائیگر فورس ہے، کورونا ریلیف ٹائیگرز، یہ وہ نوجوانوں کی فورس ہوگی جو انشاءاللہ وہ جو ہماری کمیاں ہیں وہ پوری کرے گی. ہماری فوج کے ساتھ مل کے، ہماری ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے یہ وہ فورس ہوگی کہ خدا نہ خواستہ اگر یہ پھیلتی ہے، کتنی تیز پھیلتی ہے آج کوئی بھی نہیں یہ کہہ سکتا. ہمارے یہاں پورا پرائم منسٹر آفس کے اندر ایک سیل بیٹھا ہوا ہے جو مانیٹر کر رہا ہے، جو ڈیٹا دیکھ رہا ہے، جو ٹرینڈز دیکھ رہا ہے. اور انشاءاللہ 1 ہفتے تک، 5 دن سے 1 ہفتے تک ہم آپ کو بتا دیں گے کہ یہ کس طرف جا رہا ہے. یعنی کیا یہ زیادہ تیز اونچی جانے لگی ہے یا آہستہ سے اوپر جانے لگی ہے. یہ جو ہماری فورس ہوگی، ہماری ٹائیگر فورس ہوگی، اس کا کام یہ ہوگا کہ ان علاقوں کے اندر جن کو ہمیں لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو وہاں کھانا پینا پہنچائیں گے، بنیادی ضروریات کی چیزیں پہنچائیں گے. یہ وہ لوگ ہوں گے جو لوگوں کو بتائیں گے کہ سیلف کوارنٹین کیا ہوتی ہے. مثلا اگر آپ کو زکام، نزلہ کچھ ہو گیا تو ضروری نہیں آپ نے ہاسپٹل جانا ہے. گھروں میں اگر آپ رہیں اور سیلف کوارنٹین کریں تو آپ یہ مرض سے ٹھیک ہو سکتے ہیں. تو یہ سمجھنے کی بات ہے کہ یہ جو وائرس ہے یہ جب ہوتی ہے، ابھی بدقسمتی سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ان کو مجرموں کی طرح دیکھنا شروع ہو جاتا ہے جس کو کرونا ہو جائے. لوگ جا کے اس کو پتہ نہیں، 1-2 جگہ میں نے بڑے عجیب چیزیں سنی ہیں. کرونا وائرس صرف، پھر سے میں سب کو قوم کو بتانا چاہتا ہوں، یہ صرف بوڑھوں کو اور بیمار لوگوں کے لیے خطرہ ہے. 4 سے 5% لوگ ہیں جن کو ہاسپٹل جانا پڑتا ہے. باقی لوگوں کو اگر سیلف کوارنٹائن ہو جائے تو وہ ٹھیک ہو سکتے ہیں. اور انشاءاللہ ہمارے جو کرونا ریلیف ٹائیگرز ہوں گے یہ اب جا کے لوگوں کو بتائیں گے، اس چیز کا اویئرنیس ہوگی. اس میں ہر قسم کے لوگوں کو ہم دعوت دے رہے ہیں. ینگ ڈاکٹرز ہیں، نرسز ہیں، ہمارے اسٹوڈنٹس ہیں، ہمارے انجینئرز، کسی بھی شعبے کے ڈرائیورز ہیں، مکینکس ہیں، کوئی بھی اس میں شرکت کر سکتا ہے.